भारत की मुस्लिम दुश्मनी पूरी दुनिया पर अयां हो गई। भारत ने एक मरतबा फिर साबित किया कि वो मुसलमानों का अज़ली दुश्मन है, बेआने ही इसी तरीके से जिस तरीके से इसराइल की ज़ायोनिस्ट रजीम, मोदी रजीम हो या ज़ायोनिस्ट रजीम हो, दोनों ने साबित किया कि वो जो है मुसलमानों के दुश्मन है। अभी भारत ने जो है वो अमेरिकी खुशनुदी हासिल करने के लिए ईरान की पीठ में खंजर घोंपा और पूरी दुनिया वर्ताए हैरत में है कि वो डिप्लोमेटिक नॉर्म्स, वो तल्लुकात, वो कहाँ पे गए। क्या किसी का इतना भी खून सफ़ेद हो सकता है? क्या कोई इतना ही गिर सकता है कि दोस्ती की आड़ के अंदर दुश्मनी की वो मिसाल कायम करे कि जिसकी नज़ीर जो है वो दुनिया में ही ना मिले। जी, यही कुछ किया गया भारत की जानिब से, मोदी रजीम की जानिब से। फरवरी में जो है वहाँ पे भारत के अंदर मोदी रजीम ने जो है एक फ्लीट शो किया और नेवल एक्सरसाइजेस जो है वो उसने स्टेज की। और फिर क्या था कि उस नेवल एक्सरसाइजेस के लिए मोदी रजीम ने जो है पूरी दुनिया से जो उसके दोस्त ममालिक थे उनके जहाज मंगवाए, फ्लीट्स मंगवाए, नेवी के अफसरान को मदऊ किया गया और फिर ईरान ने भी जो है अपने जहाज वहाँ पे भेजे और ख़ुसूसन जो है उसमें सेलर्स भी, अपने अफसरान भी, नेवी के लोग भी जो है ईरान की जानिब से वहाँ पे भेजे गए। लेकिन फिर आपने देखा कि 17 फरवरी को वहाँ पे परेड होती है, इंडिया का सदर वहाँ पे मदऊ होता है और फिर वहाँ पे जो है वो बिगल बजते हैं और सब कुछ होता है। फिर एक्सरसाइजेज होती हैं। तो ईरान के जो सोल्जर्स थे, ईरान का जो जहाज था वो भारत का मेहमान था। लेकिन भारत ने अफसोस से कहना पड़ेगा कि साबित किया कि वो मेहमानों का दुश्मन है। उसने मेहमानों का जो रिस्पेक्ट दी जाती है किसी भी मुआशरे में और ख़ुद भारत के अंदर, उसने उसकी भी रिवायात की भी जो है खिलाफ वर्जी की और उसका फिर नतीजा क्या निकला वो आपके सामने है कि भारत जो है उसने ईरानी नेवी को कहा कि आप इस इलाके से जो है वो चले जाएं, मतलब हमारे एरिया से जो है वो चले जाएं। और उसके बाद आपने देखा होगा कि ईरानियन नेवी विनती करती रही कि नहीं, हमें हालात ख़राब हो गए हैं, हमें कुछ दिन वहाँ पे रुकने देना चाहिए, अभी दूसरे फ्लीट या दूसरे जहाज़ रवाना नहीं हुए तो हम भी आपके साथ जो है वो यहाँ पर रहेंगे या कुछ देर जब तक अमन नहीं आता, हालात बेहतर नहीं होते, हमें वापस ना भेजा जाए। लेकिन मोदी रजीम ने ईरानी शिप को RIS दीना जिसका नाम है उसको वापस भिजवाया और साथ ही कहा जाता है कि मुखबरी की गई और फिर उसके नतीजे में इंडियन ओशन के अंदर, यानी वो जो मोदी दावे करता है विश्व गुरु के और ये कहता है कि इंडियन ओशन का तो मैं ही किंग हूँ, इंडियन ओशन में जो है वो तो हमारा ही है, उसी इंडियन ओशन के अंदर ये मामला कुछ यूँ चलता है कि वो ईरानी जहाज़ जब सेल करता है तो उसकी मुखबरी कर दी जाती है वहाँ पे अमेरिकन सबमरीन को और फिर अमेरिकन सबमरीन जो है वो निशाना करती है, इसराइल को मुखबरी की जाती है या अमेरिका को की जाती है, यूँ ईरानी जहाज़ को का निशाना लिया जाता है और उसके नतीजे में जो है वो 100 से ज़ायद सेलर जो है नेवी के जो लोग हैं उनकी डेथ जो है वो हो जाती है, शहीद हो जाते हैं। तो इंडियन ने जो है ना ही मदद की, उल्टा मुखबरी की और फिर अमेरिकन सबमरीन से इस जहाज़ को हिट किया गया, 100 से ज़ायद शहादतें हुई। फिर वो जब मेडे कॉल कर रहे थे, उन्होंने एमरजेंसी वो किए, महफूज करने के लिए, तहफ़्फ़ुज़ के लिए हेल्प मांगी गई तो इंडियन आर्मी ने, इंडियन नेवी ने उसकी इग्नोर कर दी और ख़ुद जो है ईरान इन्वॉल्व हुआ। ईरान ने जो है जो ईरानी एम्बेसी है इंडिया के अंदर, न्यू दिल्ली के अंदर, उसने अटैम्प्ट्स की लेकिन किसी ने सुनवाई नहीं की। और श्रीलंका जो एक टिनी स्टेट है, श्रीलंका की आर्मी ने जाके फिर रेस्क्यू मिशन किया और उसमें से कुछ लोगों को सेफ एंड साउंड बचाया, लेकिन मोस्टली जो है वो शायद समंदर बुर्द हो गए, जहाज़ भी जो है वो समंदर बुर्द हो गया। तो ये आज की दुनिया का एक अनोखा वाक़या है। सफारती तौर पे भी अगर आप इसको देखें तो फिर उसका नतीजा क्या हुआ, देखिए रिवार्ड फौरी मिल गया, ठीक है। रिवार्ड उसका यूँ मिला
کہ مودی رجیم نے جو ایران کی خنجر گھونپا، اسٹیب ان دی بیک کیا، اس کا ریوارڈ جو ہے وہ ایران اس کو یعنی کہ انڈیا کو کچھ یوں ملا کہ بھارت کو جو ہے ریلیکسیشن دے دی. مودی رجیم کو ٹرمپ رجیم نے ریلیکس کر دیا، ٹھیک ہے، اس کو ریلیکسیشن دی اور کہا کہ جو ہے وہ 30 دنوں تک غالباً یعنی 1 مہینے تک کے لیے اجازت دے دی کہ وہ روس سے سستا تیل خرید سکتا ہے، ٹھیک ہے. پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ٹرمپ نے مودی رجیم کو وارن کیا تھا کہ آپ رشیا سے چیپ آئل نہیں خرید سکتے. اب جب اس نے ایران کو بیچا، ایران کی سپاری دی، ایران کے ساتھ دغا کیا، ایران کے ساتھ بے وفائی کی، ایران کے جہاز کو ڈبویا، اس کے نتیجے میں ٹرمپ صاحب نے اس کو فیور دی، اور فیور یہ تھی کہ 30 دنوں کے لیے اس کو اجازت دے دی کہ وہ کچھ تیل جو ہے وہ سستا تیل روس سے خرید سکتا ہے یا لے سکتا ہے یا روس سے تیل لا سکتا ہے. اور یوں مودی رجیم جو ہے وہ دغا کر کے بھی جو ہے وہ خوش ہے. اور یہی کہتے ہیں نا کہ ہمارے ہاں ایک عام سی بات ہے کہ بغل یہ ہندوؤں کے ان کے لیے یہ انڈینز کے لیے اور خصوصاً بس میں کیا کہوں کہ بغل میں چھری منہ میں رام رام. یہ جو بغل میں چھری منہ میں رام رام ہمارے بڑے بزرگ کہہ گئے تھے ہندو کی نفسیات کو دیکھتے ہوئے، وہ ایوے نہیں کہہ گئے تھے. ان کو پتہ تھا کہ ان لوگوں کی نفسیات ایسی ہے، اور انہوں نے وہی کچھ کیا جو آپ کے سامنے ہے. ایران کی کو جو ہے وہ بغل میں جو چھری رکھی ہوئی تھی، انہوں نے وہی ایران کی پیٹھ میں انہوں نے گھونپی. اور صرف ایران کی نہیں بلکہ اوورال مسلم ورلڈ کے خلاف استعمال ہونے کے لیے انڈیا جو ہے اپنے آپ کو تیار کیے ہوئے ہے. اور خود خصوصاً جب سے اس نے اسرائیل کا وزٹ کیا نریندر مودی نے، تو وہ بھی آپ کے سامنے، اور پھر ایپسٹین فائلز دیکھے تو اس میں بھی بڑا شرمناک کردار ہے مودی صاحب کا. اس میں جو یہ کہا گیا کہ وہاں پہ امریکی صدر کے لیے اسرائیل کے اندر تل ابیب میں یہ ناچتے رہے، گاتے رہے. تو بہرحال امریکی صدر کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا، اور پھر اسی کی خوشنودی کے لیے، اسی کی رضا کے لیے اس نے جو ہے وہ سٹیب ان دی بیک کیا، ایران کو خنجر گھونپا. مسلم ورلڈ کے خلاف استعمال ہونے کے لیے اگر کوئی مورا ہے تو وہ یہ انڈیا ہے. اور ود ان انڈیا بھی مودی پہ بہت تنقید ہو رہی ہے، کانگریس نے بہت زیادہ تنقید کی، اور وہ جو ایران کے ساتھ ان کا بڑے عرصے سے ریلیشن تھا وہ اب ملیا میٹ ہو گیا. تو بہرحال مودی رجیم نے اس پورے اس میں سٹیب ان دی بیک صرف ایران کو نہیں کیا، یہ رشیا کو بھی کیا. اب رشیا سے وہ سستا تیل لے رہا ہے تو رشیا کو سوچنا چاہیے کہ اس نے میرے ہی دوست ایران کے ساتھ دغا کر کے اب یہ کہانی ڈال رہا ہے، تو رشیا کو بھی باز پرس کرنی چاہیے. تو بہرحال دیکھتے ہیں حالات آگے کیسے چلتے ہیں. جی